स्मार्ट, ऐसे दुबले पतले सेहत मंद। अरे भाई क्या हुआ? मैंने कहा अपने मैदे का ऑपरेशन कराया। मैंने कहा मुझे सक्खर में एक साहब मिले थे, वो कहते हैं हमारे खानदान ने मैदे का ऑपरेशन कराया, हम सेहतमंद हो गए, यानी दुबले पतले हो गए, मोटापा खत्म हो गया। कहने लगा नहीं। क्या किया? कहने लगा मुझे किसी ने कहा कि आलू बुखारा चूस। आलू बुखारा खुश्क नहीं होता भाई, इसको रख और चूसता रहे, दिन में 5-6 दफा, 7-8 दफा, 10-12 दफा आलू बुखारे चूस जा, चूसते चूसते गुठली फेंक दे। कहने लगे मैंने वो करना शुरू कर दिया, मेरा 26 किलो वजन कम हो गया और बगैर नुकसान के चर्बी खत्म हो गई। मैं और कपड़े सारे मेरे जो है मुझे छोटे कराने पड़े। और जिनकी कै ना रुकती हो, याद रखना, हामला की कै, हज़रत अली करमल्लाहु वजह फरमाते हैं सुभान अल्लाह, क्या अजीम लोग थे। फरमाने लगे शादी 1 माह की खुशी, सारी उम्र का रोग। 1 माह के बाद फिर कै शुरू हो गई। क्या हुआ? उन्हें जी अल्लाह ने करम कर दिया, खुशखबरी सुना दी। वो क्या खुशखबरी सुनाई? वो तो कै शुरू हो गई, कै, मतली और पता नहीं क्या कुछ शुरू हो गया, भूख नहीं लगती। आलू बुखारा मुंह में रख के चुसवा, जिसकी कै ना रुकती हो, जिसकी मतली ना रुकती हो, और जबरदस्त चीज है। और जिस बंदे का ब्लड प्रेशर किसी दवा से कंट्रोल नहीं होता, उससे कहे 9 आलू बुखारे रात को भिगो के सुबह उसको मल ले, उसका पानी पी ले, और इस तरह सुबह भिगो ले, शाम को मल के पानी पी ले, 3 दिन में ब्लड प्रेशर चेक करें इंशाअल्लाह। ब्लड प्रेशर तो हमने जायफल जलवत्री लौंग के नाम पे रखा हुआ है अपनी बिरयानियों में और सालन में। बिरयानी में मुझे तो बिरयानी देख के मैं डर जाता हूं। मैंने कहा मौला ये पता नहीं खा के बंदे चलते कैसे हैं। बिरयानी खाए जा रहे, नान खा रहे हैं, पता नहीं या अल्लाह, या नान निकाल या जान निकाल। आलू बुखारे के अजीब फायदे हैं, अनोखे फायदे। जो बंदा कहते हैं ना मैं आलू बुखारे की तरह सुर्ख सफेद हो जाऊं, खूबसूरत, बेहतरीन, वो सिंध की सड़ती गर्मी में भी। और एक बात बताऊं, मेरे पास सिंध के जितने मरीज आए हैं, सिंध में 3-4 बीमारियां ज्यादा हैं। बेऔलादी बहुत बहुत ज्यादा है, यहाँ बहुत ज्यादा है। मेरा तजरिया है, यानी मैं 1991 से मरीज देख रहा हूं बाकायदा, 91 से। तो 91 से लेकर अब तक मैंने सिंध में एक तो जिगर के अमराज बहुत देखे, हेपेटाइटिस फलां बीमारी, बेऔलादी मैंने बहुत देखी है सिंध में, और कमजोरी बहुत देखी है। ये 3 बीमारियां तो मैंने सिंध में बहुत, हर जगह है लेकिन सिंध में ज्यादा है। और इन तीनों का इलाज आलू बुखारा है। आलू बुखारा है तीनों का इलाज। आलू बुखारा ले लें, और आलू बुखारा जितना सफेद होता जाएगा, लिख लो मेरी बात को, उतना उसकी तासीर कम होती जाएगी। और इंजीर जितना सफेद होता जाएगा, उतना वो समझ लें केमिकल से धुला हुआ है, केमिकल से धुला हुआ है। सादा सा आलू बुखारा ले लें, आलू बुखारा ले लें, और उस आलू बुखारे में मुंह में रख के चूसते रहें। कमाल चीज है, पुरतासीर चीज है, और हैरत अंगेज चीज है। यकीन जानिए, ये आलू बुखारा तो मैदे का निजाम, जिसको तेजाबियत आखिरी दर्जे की हो, जलन हो, वो अपनी हंडिया में सालन में आलू बुखारा डाले, धनिया डाले, जीरा डाले, हल्दी डाले और दही डाले, बाकी सारे मसाले निकाल दे। आज से ना ये सालन खा के देखें, फिर सेहत देखें। एक साइंस की रिसर्च है, जिस कौम के अंदर गुस्सा, कत्ल, सुन लो जरा, और लड़ाइयां और इंतकाम और हादसात के वो स्पीड गाड़ियों की बढ़ाएं, जोर से चलाएं, बढ़ाना चाहते हो, उस कौम के अंदर मसाला जात ज्यादा बढ़ाओ, वो खुद मसाला बन जाएंगे, बाकी हर तरफ से फारिग हो जाएंगे, वो गुस्सा और इस तरह के मसाले बन जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपको एक ऐसा टोटका और बहुत अनोखा टोटका बताता हूँ। यकीन जानिए, मैं नहीं कहता कहीं नहीं सोचा होगा, कहीं नहीं पढ़ा होगा, कहीं नहीं सुना होगा, लेकिन शायद आपको ये बात बहुत कम मिली हो। देखिए, हमारे जिस्म में हाथ की कितनी हैसियत है, और फिर हाथ में अंगूठी की कितनी ताकत है। ये उन लोगों से पूछें जिनको हादसाती तौर पे उनके अंगूठे कट जाते हैं। पहले बतौर सजा नवाब, बादशाह, राजे, महाराजे या पुरानी तारीख में बतौर सजा अंगूठा काट दिया जाता था, और जिसका अंगूठा कट जाता है उसका आधा हाथ माजूर हो जाता है, उसका जिस्म माजूर हो जाता है। 4 उंगलियों की ताकत एक तरफ, एक अंगूठी की कुव्वत एक तरफ, एक अंगूठी की कुव्वत एक तरफ। और आप देखें कि अंगूठा ही लगाया जाता है, उंगली नहीं लगाई जाती स्टैम्प पे निशानी के तौर पर। इस अंगूठे का हमारे जिस्म के साथ बहुत ज्यादा गहरा ताल्लुक है। जहां ये हाथ की कुव्वत है,
جہاں یہ جسم کی طاقت ہے، جہاں یہ اعصاب کی قوت ہے، وہاں اس کا اگر ہمیں اس مشین کے اندر کے پرزوں کی سمجھ آ جائے، میں انگوٹھے کو ایک مشین کہتا ہوں، اگر اس کے پرزوں کی سمجھ آ جائے تو بڑی بڑی بیماریاں، بڑی بڑی تکلیفیں ہم سے دور ہو سکتی ہیں۔ آئیں آج ہم اس انگوٹھے کچھ راز کھولتے ہیں، اور ایسے ایسے راز جو بہت پوشیدہ ہیں ہماری طب کی کتابوں میں، ہماری ہندی طب کی کتابوں میں، یونانی کتابوں میں، پرانی ہزاروں سالوں تاریخوں میں اس انگوٹھے کے راز چھپے ہوئے ہیں۔ میں چند راز آپ کو اس انگوٹھے کے بتاتا ہوں۔ کبھی بھی اگر آپ کا گلا خراب ہے، آواز بند ہے، ٹانسز ہو گئے ہیں، اور ڈاکٹر کہتے ہیں اس کا آپریشن لازم ہے، آپریشن ضروری ہے، یا یہ ہے کہ اتنے کہ پیپ آ رہی ہے اور گلا بالکل آپ کا سوجا ہوا ہے، اس میں ورم ہے، یہ ایک فائدہ۔ اب ایسا کریں کہ اس انگوٹھے کو زیتون کا تیل لگا لیں، اور اگر آپ کے پاس کلونجی کا تیل ہے تو بہت ہی بہتر ہے، اس کی مالش کریں۔ یہ دیکھیں، ایسے مالش کریں، ایسے مالش کریں اور خوب مالش کریں، اتنا مالش کریں، اتنی کریں کہ آپ کا انگوٹھا اتنا گرم ہو جائے تیل کے ساتھ، اتنا گرم ہو جائے کہ آپ کا ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ کو برداشت نہ کرے۔ ہلکی ہلکی مالش کرتے رہیں۔ اب دیکھیں، میں نے چند لمحے مالش کی ہے تو میرا انگوٹھا بالکل گرم ہو گیا ہے، بہت گرم ہو گیا۔ اس کے بعد اس پہ کوئی پٹی باندھ دیجیے۔ ایک ٹوٹکا تو یہ ہے، ایک ٹوٹکا یہ ہے کہ آپ صرف انگوٹھے کو ایسے گرم کریں، اور گرم کرتے کرتے آپ سرجیکل ٹیپ لے لیں یا کاغذ کی ٹیپ لے لیں، اس کو تھوڑا سا چپکائیں گے تو کلونجی کے دانے اس پہ چپک جائیں گے۔ آپ کلونجی کے دانے اوپر باندھ۔ مجھے یاد ہے کہ میں یہاں جا رہا تھا، سیالکوٹ کی نئی موٹر وے بنی ہے سیالکوٹ جانے کے لیے، میں گزر رہا تھا تو میں نے ایک صاحب سے راستہ پوچھا گاڑی میں۔ ایک صاحب دیکھ کے مجھے کہنے لگے، آپ اکری والے ہیں؟ ہاں۔ کہا، آپ کا یہ ٹوٹکا چھپا تھا کہ اگر بائیں ہاتھ کی انگوٹھی کی مالش کریں اور اس کے اوپر کلونجی کے دانے رات کو باندھ دیں، ٹیپ کی شکل میں باندھ کے سو جائیں تو اس کا گلا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اور میرے بیٹے کا گلا کا مسئلہ تھا، اس کے ٹانسز میں پیپ پڑ گئی تھی، پس پڑ گئی تھی، اور اس کے لیے آپریشن فوری ضروری تھا، اور اس کا دماغ، آنکھیں، نظر، اعصاب کمزور تھے۔ میں نے اس کے لیے یہی کچھ کیا اور بہت زیادہ اس کو گرم کر کے رات کو کاغذ کی ٹیپ باندھ کے کلونجی اس کے انگوٹھے پہ باندھ کے، کہا چند دن میں میرا بیٹا ٹھیک ہو گیا۔ مجھے اتنی دعائیں دے رہا تھا اور بار بار کہنے لگا میرا گھر قریب ہے، چلیں کھائیں پیئیں۔ میں تو سفر میں ہوں، میں نہیں جا سکتا، لیکن اس کا جی تھا کہ آپ نے مجھے اتنے بڑے آپریشن سے بچایا اور اتنے بڑے حادثے سے بچایا، اور آپ میرے کتنے جو ہے محسن ہیں۔ چھوٹا سا ٹوٹکا ہے۔ میں نے آپ کو دونوں ٹوٹکوں کے آسان ترکیبیں بتائی ہیں۔ ایک ترکیب پھر سن لیجئے، کلونجی کا تیل ہے یا زیتون کا تیل ہے، اس کی خوب مالش کیجیے، اتنا مالش کریں، اتنا کریں کہ یہ بالکل گرم نہ ہو، گرما گرم ہو جائے۔ اس کے بعد اس پہ پٹی باندھ دیجئے تاکہ ٹھنڈا نہ ہو۔ آپ صبح اٹھ کے معمول کے مطابق ہاتھ دھو لیں۔ اب چند دنوں کے بعد اس بائیں ہاتھ کے انگوٹھے کی مالش کا آپ کمال دیکھیں گے، یہ گردن سے اوپر، بس یہاں دو چیزیں ایسی ہیں جن کو اوپر سے کاٹو تو ختم ہو جاتی ہیں، ایک انسان، ایک کھجور۔ سارے درخت اوپر سے کاٹ دو، شاخیں نکل آتی ہیں، کھجور کو اوپر سے کاٹو، مر جاتی ہے۔ انسان کو جہاں سے کاٹو نہیں مرتا، اوپر سے کاٹ دو انسان مر جاتا ہے۔ یہ جو زندگی ہے، گردن کے اوپر کی زندگی، اس میں آنکھیں ہیں، کان ہیں، دماغ ہے، اعصاب ہے، پٹھے ہیں، ہماری بول ہیں، ہماری سوچیں ہیں، ہماری نظریں ہیں، ہمارے دماغی، جسمانی، یہ ساری قوتیں، یہ ساری کی ساری چیزیں، یہ جو کچھ بھی ہے، اس کا اس انگوٹھے سے بڑا تعلق ہے۔ ہماری پوری دنیا میں اس وقت ہاتھ کو دبانے اور جسم کی مالش کرنے اور جسم کے پوائنٹ کو دبا کے، مختلف حصوں کو دبا کے اس کا علاج یا رواج بڑھ رہا ہے۔ کوئی اس کو کیا نام دیتا ہے، کوئی اس کو ریفلیکسالوجی دیتا ہے، کوئی کیا، یہ بہت نظام بڑھ رہا ہے اور اس کی بہت زیادہ فوائد، اور یہ آج کا نہیں ہے، یہ صدیوں پرانے، ہزاروں سال پرانے یہ راز بھی ہیں اور علاج بھی ہیں جو انسانوں نے چھوڑ دی، اور انسان رنگ برنگی گولیاں اور دواؤں کے اوپر ٹوٹ پڑا، دو چیزوں پہ ٹوٹ پڑا، رنگ برنگے کھانے اور رنگ برنگی گولیاں اور دوائیں۔ ادھر کھانے کھاتا ہے، پھر گولیاں کھاتا ہے۔ اس لیے اکثر میں نے دیکھا ہے کہ رنگ برنگے کھانے اور رنگ برنگی گولیوں کی دواؤں کی دکانیں سونوں قریب قریب ہوتی ہیں۔ آپ اس انگوٹھے کے راز کو سمجھیں۔ اگر آپ صحت مند زندگی چاہتے ہیں، آنکھیں، نظریں، دماغ روشن، اعصاب، اور آپ گلے کے مریض ہیں، یا آپ میں سے کوئی ایسا بندہ جو گلے کا مریض ہے اور گلے کی کوئی مرض ہے، آواز بیٹھ گئی ہے، آواز میں خرخراہٹ ہے، گلا کام نہیں کر رہا، گلا سوج گیا ہے، یا اس گردن میں درد ہے، ایسے کرنے سے، ہلانے سے درد ہے،
और ये गर्दन के दर्द की व कमजोरी की वजह से कॉलर लगाया हुआ है, आसाब खिंचे हुए हैं, पट्टे हर वक्त तनाव का शिकार रहे। आप चंद दिन मेरी थोड़ी सी बात मान लीजिए। आप दवाई नहीं छोड़ना चाहते, मैं इसरार नहीं करूंगा, लेकिन चंद दिन इस अंगूठी की मालिश करके सोते वक्त 10 मिनट मालिश कीजिए, खूब ज्यादा तेल लगा के, कलवंजी का तेल या जैतून का तेल आप मालिश करके लगाएं तो सही, खूब मालिश कीजिए। और जब गर्म हो जाए उसके बाद इस बाएं हाथ के अंगूठे को आप पट्टी बांध के और इसके बाद आप लेट जाइए। ये जिंदगी के छोटे छोटे टोटके होते हैं जिन्हें हम फरामोश कर बैठते हैं, भूल बैठते हैं, और ये इंसान को पिछली यादें ऐसी दिलाते हैं कि इंसान की जिंदा तहरीक और जिंदा जिंदगी फिर लौट आती है। ये अब तक किताबों में है, ये अब तक सीने में है, ये अब तक तजर्बात में है, चंद लोग जानते हैं। मेरी कोशिश होती है कि ये पूरी उम्मत को, पूरे आलम को, पूरी इंसानियत को, हर मजहब, हर फिरके के लिए आसानियां हों, राहतें हों, खुशियां हों, खुशहालियां हों, और उनके लिए ये टोटके आम छपते हैं। अब क्री मैगजीन में लोग लेते हैं, बहुत कम लोग, लेकिन जिस चीज को मैं वाज़ेह करूं और बहुत ज्यादा वजाहत करूं उससे फायदा ज्यादा होता है। आप ये कभी भी इसको न छोड़िए। आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी सेहतमंद रहे, आंखें रोशन रहें, उनमें चमक बाकी रहे, फिर अंगूठे की खिदमत करें। आप चाहते हैं आवाज की खनक रहे 100 साल की उम्र के बाद तक की, और आवाज साफ रहे, इस अंगूठे की खिदमत करें। आप चाहते हैं कि आपके कान सही सुनाई दें और आपके कान साफ सुथरे हों, और आपके कानों के लिए ना किसी मशीन की जरूरत पड़े और ना किसी हाथ के सहारे और आसरे की जरूरत पड़े, तो आप इस अंगूठे की खिदमत कीजिए। आप चाहते हैं कि बाज वक्त आपको बार बार ना खंकारना पड़े, न करना पड़े, और आपका गला साफ रहे, अंगूठे की खिदमत कीजिए। अगर आप इसकी 10 मिनट खिदमत कर लें और आपका जिस्म सेहत और तंदुरुस्ती बहाल रहे, आसाब मजबूत रहें, तबीयतें निशात और बिल्कुल चुस्त रहें, कौन सा घाटा है? इसमें तो कुछ पैसा भी नहीं लग रहा, कुछ भी नहीं लग रहा। मैंने तो आपको वो टोटका बताया है। एक साहब मुझे मिले, वो कहते मैं मालिश करता हूं और एक इस्म पढ़ता हूं। वो इस्म नहीं है, कोई इस्म पढ़ ले, अल्लाह का हर नाम मुबारक है, हर दरूद, हर चीज में खैर है, असल इसकी मालिश है। इस वक्त ये जो हमारा जिस्म है ना, जिस्म का ऊपर का हिस्सा, सबसे ज्यादा आलूदगी से मुतासर यही होता है।